अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे प्यारे बहन भाइयों, क्या आप अपनी ज़िंदगी में बेसुकूनी, परेशानी, रिज़्क की तंगी या दुआओं के कबूल ना होने से परेशान हैं? क्या आप चाहते हैं कि आपकी दुनिया भी संवर जाए और आखिरत भी कामयाबी से हमकनार हो? आज की इस वीडियो में मैं आपको कायनात के सबसे ताकतवर, सबसे खूबसूरत और सबसे बाबरकत अमल के बारे में बताने जा रही हूँ। एक ऐसा अमल जिसके बारे में खुद अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान पाक में इरशाद फरमाया है कि बेशक अल्लाह और इसके फरिश्ते नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद भेजते हैं। ए ईमान वालो, तुम भी इन पर दरूद और सलाम भेजो। जी हाँ, आज हम बात कर रहे हैं दुरूद शरीफ की, इन अजीम बरक़ात, मौज़ात और फ़ज़ाइल पर जो ना सिर्फ हमारी दुनिया बदल सकते हैं बल्कि आखिरत में भी आका करीम की शफ़ाअत का ज़ामिन बनते हैं। इस वीडियो को आखिर तक लाज़मी देखिएगा, क्योंकि आज आपको दुरूद पाक के वो इसरार और रमूज़ मालूम होंगे जो शायद इससे पहले आपने कभी नहीं सुने होंगे। चलें वीडियो का बाकायदा आगाज़ करते हैं। मेरे प्यारे दोस्तों, जब हम दुरूद शरीफ पढ़ते हैं तो दरअसल हम अल्लाह ताला की बारगाह में अपने प्यारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए रहमत की दुआ कर रहे होते हैं। लेकिन क्या आप जानते हैं कि इसका जवाब हमें कैसे मिलता है? रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो शख्स मुझ पर एक मर्तबा दरूद भेजता है, अल्लाह ताला इस पर 10 रहमतें नाजिल फरमाता है। ज़रा सोचिए, हमारी ज़ुबान से एक बार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम निकलता है और कायनात का मालिक अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमारी नामा अमाल में 10 रहमतें लिख देता है। अल्लाह की रहमत का मतलब है घर में बरकत, औलाद में फर्माबरदारी, सेहत में आफियत और ज़िंदगी में सुकून। इसके साथ ही दुरूद पाक वो अजीम अमल है जो हमारे गुनाहों के स्याह धब्बों को धो डालता है। इंसान खता का पुतला है, दिन रात हमसे कोई ना कोई गुनाह सरजद हो ही जाता है, लेकिन वाजिया है कि रसूल की दुरूद शरीफ गुनाहों की मगफरत का ज़रिया है। जब आप कसरत से दुरूद पाक पढ़ते हैं तो आपके 10 गुनाह माफ़ कर दिए जाते हैं और अल्लाह की बारगाह में आपके 10 दर्जात बुलंद कर दिए जाते हैं। ये वो सौदा है जिसमें सिर्फ और सिर्फ फ़ायदा ही है। दिलों का सुकून, राहत और रहमत के दरवाजे, सुभान अल्लाह। आज का इंसान सब कुछ होने के बावजूद भी परेशान है। आलीशान घर हैं, महंगी गाड़ियां हैं, बेहतरीन बैंक बैलेंस है, लेकिन अगर कुछ नहीं है तो वो है दिल का सुकून। रातों की नींदें गायब हैं, डिप्रेशन ने हर दूसरे को घेरा हुआ है। अगर आप भी किसी ऐसी ही ज़हनी कैफियत से गुज़र रहे हैं तो दुरूद शरीफ को अपनी ज़िंदगी का वजीफ़ा बना लें। दुरूद पाक दिलों के बंतालों को खोलता है। ये बेचैन दिलों को वो करार और राहत बख्शता है जो दुनिया की कोई दवा नहीं दे सकती। जब आप मोहब्बत और तवज्जो से दुरूद शरीफ पढ़ते हैं तो आपका दिल अल्लाह के नूर से भर जाता है। दुनिया के तमाम गम हीच मालूम होने लगते हैं। दुरूद पाक रहमत इलाही के दरवाज़े खोलता है। जब बंदा कसरत से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनकी आल पर सलाम भेजता है तो अल्लाह ताला उस बंदे पर अपनी पोशीदा रहमतों के वो दरवाज़े खोल देता है जहाँ से इसका गुमान भी नहीं होता। हर मुश्किल आसान होने लगती है, हर बंद रास्ता खुल जाता है और इंसान खुद को अल्लाह के खास साए में महसूस करता है। रिज़्क़ की बरकत, नेकियों का इजाफा और ईमान का नूर। अल्लाह अकबर, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। प्यारे नाजरीन, रिज़्क़ की तंगी एक बहुत बड़ा इम्तिहान है। इंसान सुबह से शाम तक मेहनत करता है लेकिन बरकत नहीं होती। पैसा आता है और पानी की तरह बह जाता है। अगर आप अपने रिज़्क़, अपने माल, अपनी नेकियों में बेपनाह बरकत चाहते हैं तो दुरूद पाक से बेहतर कोई हल नहीं है। जो इंसान कसरत से दुरूद शरीफ पढ़ता है वो नेकियों की ऐसी फसल बो रहा होता है जो कभी ख़त्म नहीं होती। हर दुरूद पाक के बदले नेकियों का ग्राफ बढ़ता चला जाता है।
یہ عمل پڑھنے والے کے لیے ایک ایسی ڈال بن جاتا ہے جو اسے برائیوں سے روکتی ہے، نیکیوں کی طرف راغبت کرتی ہے۔ اور صرف مال و زر ہی نہیں، درود شریف کا سب سے بڑا معجزہ ہے کہ یہ انسان کے سینے میں ایمان کا نور بھر دیتا ہے۔ جب دل میں ایمان کا نور آ جائے تو گناہوں سے نفرت ہونے لگتی ہے، نمازوں میں، عبادتوں میں دل لگنے لگتا ہے، انسان کا رشتہ اپنے خالق، اپنے رسول سے اتنا مضبوط ہو جاتا ہے کہ دنیا کی کوئی طاقت اس کے ایمان کو ڈگمگا نہیں سکتی۔ سبحان اللہ! ذرا تصور کیجئے اس ہولناک دن کا، قیامت کا دن، جہاں نفسی نفسی کا عالم ہوگا، سورج سوا نیزے پر ہوگا، ہر انسان اپنے گناہوں کے بوجھ تلے ہوگا، کوئی کسی کا پرسان حال نہیں ہوگا۔ اسی کٹھن اور مشکل ترین وقت میں صرف ایک ہی ہستی ہوگی جو امتی امتی پکار رہی ہوگی، وہ ہیں ہمارے پیارے آقا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ رسول اکرم کا فرمان عالی شان ہے، قیامت کے دن میرے سب سے زیادہ قریب وہ شخص ہوگا جس نے مجھ پر اور میری آل پر سب سے زیادہ درود بھیجا ہوگا۔ سبحان اللہ! اگر ہم چاہتے ہیں کہ محشر کے میدان میں ہمیں آقا کریم کا قرب نصیب ہو، آپ کا مبارک ہاتھ ہمیں تھام لے اور آپ کی شفاعت ہمیں جنت کا حقدار بنا دے، تو آج ہی سے درود شریف کو اپنی زندگی کا لازمی حصہ بنا لیں۔ ہمیں بھی یاد رکھنا چاہیے کہ زندگی امتحانات اور مصائب کا نام ہے۔ کبھی کوئی بیماری آ جاتی ہے، کبھی کوئی مشکل آ جاتی ہے۔ جب مصیبت اور پریشانی انسان کو چاروں طرف سے گھیر لے تو درود پاک وہ کشتی ہے جو بندے کو طوفانوں سے نکال کر امن و سکون کے ساحل پر پہنچا دیتی ہے۔ یہ اللہ کے فضل کو بندوں کے دل تک پہنچانے کا سب سے تیز اور مجرب راستہ ہے۔ میرے پیارے بہن بھائیوں، درود شریف صرف چند الفاظ کا نام نہیں ہے، یہ اللہ تعالیٰ کی رحمت کا خزانہ ہے۔ یہ آقا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ان کی آل سے محبت کا اظہار ہے۔ یہ ہماری دنیا و آخرت کی کامیابی کی چابی ہے۔ کوئی فرق نہیں پڑتا کہ آپ کتنے مصروف ہیں، چلتے پھرتے، اٹھتے بیٹھتے، وضو ہو یا نہ ہو، اللہ اکبر، یہ ایک ایسی عبادت ہے جو آپ بغیر وضو کے پڑھ سکتے ہیں۔ اپنی زبان کو درود پاک سے تر رکھیے۔ آئے آج اس ویڈیو کے اہتمام پر ہم سب مل کر ایک بار محبت سے درود پاک پڑھتے ہیں۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد و عجل فرجہم۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمیں کثرت سے درود شریف پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، ہمارے گناہوں کو معاف فرمائے اور ہمیں قیامت کے دن اپنے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور اہل بیت کی شفاعت نصیب فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔ اگر آپ کو آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اس سے آپ کے علم میں اضافہ ہوا ہو تو اس ویڈیو کو لائک ضرور کریے گا، اپنے دوستوں اور رشتہ داروں کے ساتھ شیئر کریں تاکہ یہ صدقہ جاریہ بن سکے، اور کمنٹ سیکشن میں ایک بار صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یا کوئی اور درود پاک لازمی لکھیے۔ اگر آپ چینل پر نئے ہیں تو سبسکرائب کرنا مت بھولیے تاکہ ایسی ہی ایمان افروز ویڈیوز آپ کو ملتی رہیں۔ اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت خیال رکھیے گا، مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔